वेरी वार्म वेलकम वंस अगेन। हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन जो हालात हैं इस वक्त सियासी खास तौर पे दारुल हुकूमत के, उस हवाले से इस 2 घंटे की ट्रांसमिशन में हम देखेंगे कि अब 2 नवंबर को क्या होने जा रहा है। तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान महाजराई जो हमें सड़कों पर नजर आई, सियासी दर्जा हरारत बढ़ता हुआ नजर आया, लहजों में गर्मी बढ़ती हुई नजर आई। इस हवाले से जो एक अहम डेवलपमेंट हुई वो प्राइम मिनिस्टर हाउस की या प्राइम मिनिस्टर की ये कोशिश कि वो दिखाएं कि वो अवामी राब्ता मुहिम जारी रखे हुए हैं और पाकिस्तान को तरक्की की तरफ लेते हुए जा रहे हैं। आज प्राइम मिनिस्टर कोहाट में मौजूद थे और क्या कहा उन्होंने, लेट्स वॉच दैट। यहाँ क्या तरक्की हो रही है वो मुझसे बेहतर आप जानते हैं। केपीके खैबर पख्तूनख्वा कितना तब्दील हुआ है वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि खैबर पख्तूनख्वा को तब्दील होना चाहिए और वो तब्दीली हम लेके आ रहे हैं, हम लेके आएंगे इंशाअल्लाह। मगर इस हवाले से जहां पर इमरान खान डटे हुए हैं कि 2 नवंबर तक मामला जाएगा ही, जो सवालात उठाए जा रहे हैं वो ये कि क्या आम शहरी के हुकूक कर्टेल नहीं किए हुकूमत ने इस काविश में कि इस्लामाबाद को बंद कोई ना कर सके। कल भी बड़े डिस्टर्बिंग विजुअल्स नजर आए। अभी थोड़ी देर पहले हमारे ही खबरनामे पर आपने देखा कि पुलिस एहलकार का कहना ये था कि कल उन्होंने जिस खातून के का ये आ रहा था बयान कि उन्हें पुलिस ने मारा है, असल में पहले उस कारकुन ने उन पर हाथ उठाया था। पहले हम आपको दिखाएंगे कल क्या हुआ था, लेट्स वॉच दैट। यहाँ पर आपको नजर आएगा कि जो पीटीआई की कारकुन हैं सिमाबिया ताहिर, उनको खींचते हुए भी नजर आएगी आपको पुलिस। फिर उनको गिरफ्तार करने की कोशिश कर रहे थे, जिस पर यह खबर आई थी कि उन्होंने रेजिस्ट किया और फिर उनकी एक स्टेटमेंट भी थी। वो स्टेटमेंट हम आपको भी दिखाएंगे। उन्होंने कहा क्या था सिमाबिया ने, प्रोड्यूसर साहब जरा दिखाइएगा वो। तुम लोग कौन जालिम कौम हो जिनके लिए इसीलिए ऐसे हुक्मरान बैठे हुए तुम लोग के सरों पे। यही वजह है कि तुम लोग आज दिन तक तरक्की नहीं कर सके हो। यही वजह है कि तुम इन हुक्मरानों का साथ देते हो। नवाज शरीफ साहब आप जो मर्जी है कर लें, ये बात याद रखिएगा 2 नवंबर हमारा हर वर्कर निकलेगा, हर बंदा निकलेगा और इंशाल्लाह तुम्हारे तख्तो ताज को नेस्तो नाबूद करके ना रखा ना तो हमारा नाम बदल देना। जिसके जवाब में पुलिस एहलकार का कहना यह है कि उनके ऊपर पहले हाथ उठाया गया था। ये तो एक वाकया हुआ, मगर आगे 2 नवंबर पर क्या होगा, आज के और कल के वाकयात से क्या सबक सीखा है हुकूमत वक्त ने और क्या सबक सीखा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, मामला कहाँ तक जाएगा, हम इस पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर रमेश कुमार साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। काजी शफीक साहब, रहनुमा अवामी तहरीक, वेरी वार्म वेलकम टू यू। एंड बतूल जंजुआ साहिबा, सदर इंसाफ यूथ विंग गर्ल्स, और आप कल मौजूद थी वहाँ पर जब ये मामला हुआ। थोड़ी देर पहले हमारे खबरनामे पर ये पुलिस एहलकार मौजूद थी और वो ये कह रही है कि आप लोगों की तरफ से भी बहुत ज़्यादा एग्रेसिवनेस दिखाई गई है, जो कि इस चार्ज माहौल में हो सकती है, लेकिन जब पुलिस से डील कर रहे होते हैं तो आपको बड़ा ख्याल से डील करना पड़ता है। ये चार्ज माहौल था, वहाँ पर क्या हुआ क्या था? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया, सबसे पहले आपको बताना चाहूँगी जो पुलिस एहलकार ने अभी बयान दिया कि जी पहले वहाँ से अटैक हुआ था, वो अपने आप को रेसिस्ट करी थी, तो बड़ा क्लियरली नज़र आ रहा है कि जैसे माविया ताहिर जिनकी फुटेज कल से हम देख रहे हैं, बार बार न्यूज़ चैनल्स पर आ रही है, तो वो जब खड़ी बात करी थी, वो रिक्वेस्ट करी थी, वो मिन्नतें करी थी पुलिस एहलकार की कि वो प्लीज़ पीछे हो जाएं, ख़वातीन को भी इस तरह से हरासा ना करें। वो दुपट्टा ठीक करते हुए जब अपनी खड़ी हुई थी, तब ये जो लेडी पुलिस थी उन्होंने पीछे से आके उनको पकड़ने की कोशिश की, तब उन्होंने अपने सेल्फ डिफेंस में वो पीछे से उनको थोड़ा सा पुश किया और उसके बाद अब आप देख सकते जैसे पुलिस एहलकार ने उन जो लेडी पुलिस को भी पीछे उन्होंने किया कि इनकी आपस में बीच में झड़प ना हो, उनको प्रोटेक्ट किया। तो हमारी तरफ से चार्ज बिल्कुल माहौल था, लेकिन हमारी तरफ से चार्ज इस तरह से था कि हम तो अपना जुनून दिखा रहे थे वहाँ पे, हम तो लेकिन जैसे पुलिस से डील कर रहे हैं आप, ठीक है जुनून होता है पॉलिटिकल वर्कर में, इतना ही चार्ज था हमारा। बहरहाल स्टेट की एक रिट है, बहरहाल स्टेट का एक ऑर्डर है, और अगर पुलिस की यूनिफॉर्म में कोई आ जाए तो आपने उनकी बात सुननी है। अगर आप उनको चैलेंज कर देंगे तो फिर वो आपके साथ चैलेंज नहीं किया। फुटेज तो आप कल से देख रही हैं, बार बार आ रही है, हमें तो कहीं चैलेंज नहीं किया, कहीं हमारे कारकुन ने पहल नहीं की।
पुलिस ने पहल की, पुलिस पहले वहां पर आई, उन्होंने धाबा बोला और आके उन्होंने हरासा किया, उन्हें बहुत ही, मैं वहां पे मौजूद थी, कोई फुटेज से मैं देख के यहाँ पे बात नहीं करी। अच्छा, आपने क्या देखा उसके अलावा, समाविया के अलावा किस तरीके से पुलिस आई, आप लोग क्या कर रहे थे? क्योंकि दानियाल अजीज साहब का कहना यह है कि वहां पर प्लान बन रहे थे इस्लामाबाद को ब्लॉक करने के। बिल्कुल बने, इससे पहले जी हमारा एक और वुमेन वर्कर कन्वेंशन था इधर इस्लामाबाद में एक निजी जगह पर, वहाँ पे हम सारे थे, बड़े ही अच्छे माहौल में वहाँ पे हमने तकारीर की और जो पुरजोश जैसे एक जो सियासी एक माहौल जैसे बनाने की कोशिश करते हैं वही हुआ, उसमें कोई इस किस्म की बात नहीं हुई। फिर हमारा प्लान था कि जी हम एक और अपना वर्कर कन्वेंशन यहाँ पे करेंगे, जो निजी शादी हॉल था वहाँ पर अभी तो हमने स्टार्ट करना था। उन्होंने जी पहले ही पुलिस एहलकार आ गए वहाँ पर, उन्होंने कहा कि हम आपको अंदर नहीं जाने देंगे, जो अंदर थे उनको बाहर नहीं आने देंगे। तो देखें ये किस किस्म की, यहाँ पे कौन सी गवर्नमेंट की रिट चैलेंज हो रही थी। एक दफा 144 की लोग बात करें, दफा 144 होता क्या है? क्या दफा 144 में आपको निजी जगह पर आपकी जो प्राइवेट प्रॉपर्टी वहाँ पे बैन नहीं है। आप कहीं बाहर जाके अगर करें, जो 3 से ज़्यादा अगर लोग वहाँ पे खड़े होकर बात करें वहाँ पर है, तो प्लीज़ ये गवर्नमेंट पहले खुद तो देख ले कि वो क्या करे। पहले कहते जी एनओसी नहीं लिया, हम लोग इसलिए यहाँ पर आए हैं। पुलिस इटसेल्फ वाज वेरी कंफ्यूज यस्टरडे। उन्होंने पहले आके कहा जी आपके पास एनओसी नहीं है यहाँ का। हमने जब उनको बताया कि हमारे पास एनओसी है और हम यहाँ पर अपना वर्कर कन्वेंशन करेंगे, यूथ का कन्वेंशन, फिर उन्होंने जी कहा कि दफा 144। बाद में जब ये फुटेज चली, जब सारी दुनिया ने जी देख लिया इस गवर्नमेंट के जो तमाशे उन्होंने वहाँ पे किए, उनका जो जुल्म था जो उन्होंने किया वहाँ पे खवातीन के साथ, मुझ जैसी जो दीकर वहाँ पे थी। सो कोई खवातीन वहाँ से गिरफ्तार भी हुई है? कितनी आपके साथ जाने वाली? 10 जो थी उन्होंने एक वैन भर के लेके गए थे। ठीक है जी, वो अभी भी गिरफ्तार? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह वो कल हमारे जो एमएनए साहब थे वो उन्होंने जाके उनकी जमानतें करा दी थी। असद उमर साहब गए? जी बिल्कुल, असद उमर साहब उन्होंने जाके उनकी जमानतें, अभी इस वक्त कोई जेल में नहीं है? नहीं, खवातीन नहीं है, लेकिन हमारे यूथ के जो बाकी लीडर हैं वो इस वक्त जेल में हैं। अटियाला जेल उनको मुंतकिल कर दिया गया। और वो कितनी तादाद में है? काफ़ी तादाद में है, अभी मुझे से इतना नंबर नहीं पता। जो उधर मुंतकिल किए हैं वो 10 हैं हमारे यूथ लीडर्स, जिनको आप जानते हैं? जिनको मैं जानती हूँ। ओके, और कोई बदतमीजी जो हमने देखी है, तो शुरू में ही वो बदतमीजी कर रहे थे या बाद में करना शुरू में ही? मैं कह रही हूँ कि शुरू में ही, जब हमारा भी कन्वेंशन स्टार्ट नहीं हुआ था, हम तो अभी वहाँ पे जमा हो रहे थे, अभी हमारा कोई लीडर भी नहीं वहाँ पे पहुंचा था। इन्होंने पहले शाह महमूद साहब गए, उनके साथ बदतमीजी स्टार्ट वहाँ से, उन्होंने शाह महमूद साहब के साथ उन्होंने बदतमीजी करना शुरू की। ठीक, इसमें जाहिर बात है जब वर्कर्स करते वो कहते हैं कि जी ना करें। राइट, हम एक वक्फा लेंगे जी, उसके बाद हम पूछेंगे, क्योंकि कुछ दिन पहले ही हम कराची में मौजूद थे, वहाँ पे विमेन हरेसमेंट की एक बड़ी इंटरेस्टिंग कॉन्फ्रेंस थी और डॉक्टर रमेश ने बहुत अच्छी तकरीर की वहाँ पर। सो डॉक्टर साहब, आई आस्क यू कि ये हरेसमेंट है कि नहीं है? आफ्टर ब्रेक कीप वाचिंग टुनाइट्स वीडियो। एंड वेलकम बैक। वक्त पे जाने से पहले बतूल हमें बता रही थी कि वहाँ पे मामला क्या हुआ था। हमारे साथ इस वक्त थोड़ी देर पहले हमारे चैनल पर जो एहलकार थी उनका भी स्टेटमेंट मौजूद है। लेट्स लिसन टू दैट। 17 साल से इस्लामाबाद पुलिस में ड्यूटी सर अंजाम दे रही हूँ। हमारी ड्यूटी गर्मी, सर्दी, बारिश हर मौसम में होती है। हमारी ड्यूटी ऐसी जगहों पे भी होती है जहाँ पे आम खवातीन जाने का तसव्वुर नहीं करती। हम कई घंटे और कई दिन वहाँ पे ड्यूटी सर अंजाम देते हैं। हम क्योंकि एक सरकारी मुलाजमीन है, हमारा काम है कि हम रियासत के जो कवानीन नाफिज होते हैं उनका इतलाक़ कराना। डिप्टी कमिश्नर साहब की तरफ से जैसे कि दफ़ा 144 नाफिज की गई है, तो हमारा फ़र्ज़ है कि हम उसका इतलाक़ कराएँ। ये वाक़या 27 अक्टूबर को पेश आया। जब मैं अपनी ड्यूटी पे मौजूद थी तो मैंने एक खातून को देखा जिसने एक बड़ा सा पत्थर उठाया हुआ था और एक खातून का कहना यह है कि उन्होंने पहले उनके ऊपर हमला किया था, लेकिन हमारे साथ बतूल मौजूद हैं। ओवरऑल ये तो एक वाक़या है, ओवरऑल जो सूरत थी हम उस पर बात कर रहे हैं कि क्या हुआ था। अदीब काकर साहब हमारे साथ इस वक्त बनी गाला से दोबारा मौजूद है। क्या इत्तला है वहाँ से अदीब साहब? जी, इस वक्त मैं बनीगाला में मौजूद हूँ और तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो भी यहाँ पर बनीगाला में इमरान खान के साथ मौजूद है। और जैसे कि दिन भर सूरत हाल जो है वो ज़रा यहाँ पर कशीदा रही। कारकुनान जो हैं तहरीक इंसाफ के वो इसमें गिरफ़्तार भी हुए और उनको पकड़ा भी गया है। और इसी तरह पुलिस भी यहाँ पर भारी तादाद में जो इंसाफ चौक है वहाँ पर मौजूद है। कुछ लोग जो हैं कारकुनान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ इलाकों से यहाँ पर पहुँचे। ये क्या बता रहे हैं? इनसे पूछिएगा जी, हमारे साथ
جی یہ بھی چوری چھپے اس بنی گالہ کی پہاڑی پر پہنچے ہیں مختلف علاقوں سے، جہاں پر ایف سی اور پولیس کے اہلکار موجود ہیں ان راستوں سے یہ نہیں آئے، بنی گالہ کے مختلف علاقوں سے ہو کر اور مختلف گلی کوچوں سے ہوتے ہوئے یہاں پر پہنچے ہیں، لیکن مشکل سے پہنچے ہیں۔ پولیس نے ان کو مختلف مقامات پر بھی روکا، ان کا کہنا ہے، اور جیسے کہ پولیس اور جو مین راستے ہیں بنی گالہ کو جو آتے ہیں ان پہ تو زیادہ تر نفری ایف سی اور پولیس کی موجود ہے۔ ان کارکنان سے ہم بات بھی کریں گے کہ کیا 126 دن کا جو دھرنا ہے وہ تو کامیاب نہیں لگا ہمیں کہ وہ کامیاب ہوا ہو، اور 126 دن کافی بڑا ٹائم ہوتا ہے، لیکن کیا یہ جو ابھی 2 نومبر کو دھرنا دینے جا رہے ہیں کیا یہ کامیاب ہو پائے گا؟ انشاءاللہ جی یہ 2 نومبر کو جو ہے ہمارا جلسہ ہونے جا رہا ہے، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے سارا پاکستان جو ہے 2 نومبر کو نکلے گا، اور وزیر اعظم کا استعفیٰ لے کر ہم اسلام آباد سے جائیں گے جی انشاءاللہ۔ یہ بتائیں اسلام آباد کے لوگوں کا کیا قصور ہے؟ اسکول بھی بند ہوں گے، خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم تمام اسلام آباد کو بند کریں گے، تو یہاں کے شہریوں اور یہاں پر جو بچے اسکول جائیں گے، یہاں پہ جو تجارت ہوتی ہے، یہاں پر جو بزنس مین طبقہ ہے وہ بھی افیکٹ ہوگا، کیا سمجھتے ہیں کہ یہ متاثر نہیں ہوں گے لوگ؟ دیکھیں ہم اپنا آج جو ہے پاکستان کے مستقبل کے لیے قربان کر رہے ہیں، اور کسی بھی جو ہے اپنے مستقبل کے لیے سب کو قربانی دینی پڑے گی، تو ہمارے ساتھ پاکستان کے عوام کو اور خاص کر اسلام آباد اور پنڈی کے لوگوں کو جو ہے اس اسٹرائک میں حصہ لینا چاہیے، اس جو ہے آخری مارک میں حصہ لے کر جو ہے اپنے مستقبل کے لیے اور اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے، تاکہ جس پاکستان کا قائد اعظم نے دیکھا تھا پولیس نے ان کو بلا وجہ ہراساں تو نہیں کیا، یا صرف اس وقت کیا ہے جب یہ بھی ہمیں ذرا بتائیے کہ پولیس نے آپ کو بلا وجہ کہیں پر تنگ کیا ہو، یا راستے میں جب آپ آ رہے ہوں تو کتنی آپ کو مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے، کیا تکالیف ہے؟ دیکھیں بنی گالہ کی جو سیکیورٹی ہے وہ سوات علماء اعزاز کی بات ہے، وہ سوات کے حوالے کی گئی ہے، سوات کی جو تنظیم ہے اس کے حوالے کی گئی ہے۔ راستے میں وفاقی حکومت اور یہ پنجاب گورنمنٹ ہے، انہوں نے اپنے گلو بٹ جو ہے جگہ جگہ پر کھڑے کیے ہیں، ہمارے 78 کارکنان جو ہے وہ ابھی جیلوں میں گرفتار ہیں، اور ہمارے 10 بندے جو ہے وہ بہت زخمی ہو گئے ہیں، کسی کے ہاتھ ٹوٹے، کسی کے پاؤں ٹوٹے ہیں، انہوں نے بدترین تشدد کی مثال قائم کی ہے یہاں پہ۔ جی آپ کیا کہیں گے؟ ٹھیک ہے بہت شکریہ کاکر صاحب، ہم دوبارہ آئیں گے آپ کی طرف، کیونکہ میں ذرا جو میرے یہاں مہمانوں سے بھی بات کرنا چاہوں گی۔ یہ وہاں کے بھی آپ نے جو سوات کے صاحب تھے ان کی بھی بات سن لی، اور بطول کو بھی دیکھ لیا، یہ لوگ اس سلوک کے مستحق ہیں جو آپ کر رہے ہیں ان کے ساتھ؟ فریہ شکریہ۔ پہلی چیز تو یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ کچھ مس مینجمنٹ ضرور ہوگی، مگر زیادہ تر الزام لگانا وہ بھی صحیح نہیں ہے، اور جو مس مینجمنٹ ہوئی ہے، جب بھی کوئی آدمی کام کرتا ہے پاکستان کے اندر ایک سسٹم جو بنا ہوا ہے ہر ادارے کا، وہ اتنا پرفیکٹ نہیں ہے کہ وہ پرفیکٹ فل طریقے سے کام کر سکے۔ جب ایک 144 توڑا جاتا ہے، جب ایک انتشار پھیلایا جاتا ہے، تو انتشار بطول میں تھوڑی بچی ہے، آپ کو پہلے میں بات کروں پھر آپ اپنے نہیں میں بچی پلیز اس طرح سے مت کیجیے مجھے، تو پیٹرنائز کریں نا آپ ان کو، بچی کیا کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، اگر میں بات کروں میری بات کروں گرفتار کرے تھے تب تو بچی نہیں سمجھ رہے تھے، ہماری تو بچوں جیسی ہے، مگر میں سمجھوں گا میری چھوٹی بہن ہے، مگر کم سے کم میں بات کروں، اس کے بعد آپ بھلی بات کریں، میں اور ہم جو آپ جیسے ینگ انرجیٹک بچے آتے ہیں بات کرتے ہیں، ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں کہ وہ آئیں، ہم یہ بات نہیں کرتے کہ آپ کو، تو ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں، آپ کو ڈپریس نہیں کرتے ہیں، آپ آگے بڑھیں، خدا آپ کے لیے اور رونقیں بڑھائیں، مگر میں صرف بات کروں پھر آپ بات کریں۔ اب میں کیا بات کر رہا ہوں، میں نے یہ کہا کہ جب 144 لگا ہوا ہو گروپ اور جب یہ چیز تھے وہ اپنا اگر کر رہے تھے کنونشن، اس میں کیا تھا، آج کراچی میں ہو رہا ہے، یہ دیکھو میں آپ کو فریہ، آپ مجھے بہت پرانی جاتی ہیں، جب آپ نے یہ اپنی میڈیا جوائن کیا تھا، میں سمجھتا ہوں پہلا انٹرویو آپ نے میرا کیا تھا، میرا اتنا آپ کو یاد ہے، تو اب اتنے عرصے سے ہم نے بھی کچھ سیکھا ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، اور میں یہ اس چیز کو مانتا ہوں کہ مس مینجمنٹ ہر جگہ پہ ہوتی ہے، ہماری طرف سے گورنمنٹ کی طرف سے کلیئر کٹ انسٹرکشن یہ ہے کہ کسی طریقے سے اسلام آباد کو لاک ڈاؤن نہیں کرنے دینا ہے، لیکن ابھی 2 نومبر آنا ہے، آپ اس سے سیکھ اب یہ جو وارم اپ میچز ہو رہی ہے، یا شیخ رشید صاحب کی جو کل کی اسٹیٹمنٹ تھی کہ بھائی میں 144 کے 144 ٹکڑے کروں گا، پھر بھی آج آپ کو میں بتاؤں، اب شام کو جیسے پی ایم صاحب کوارٹ سے آئے نا، انہوں نے کہا، پی ایم صاحب نے کہا کہ شیخ جو بھی وہاں پہ کنٹینر وغیرہ لگائے ہیں
اسلام آباد کے لوگ آج سارے اسکولوں میں یہ وہ سارے گئے وہ بھی سارے ہٹا دیں, وہاں سے بھی جو رکاوٹیں تھی وہ ہٹا دی گئی ہے. ٹکڑے گورنمنٹ نے خود کیے. آج مجھے بتائیں کہ کس لا کے تحت جو بینڈ آرگنائزیشن تھی اسلام آباد میں وفاقی دارالحکومت میں ان کو کس نے پروٹیکٹ کیا, کس نے جی ان کو اجازت دی, اور وہاں پہ کس قسم کے فضول نعرے لگائے جا رہے ہیں. اگر بین تنظیموں کی آپ بات کرتی ہیں جی بالکل, یہ سارے جو بھی بین تنظیمیں ہوں مدرسے ہو ان لوگوں کو فائنانس کرنا. اب میں ان چیزوں کے اوپر اگر آتا ہوں تو فائنانس بھی جو ہے آپ کو پتا ہے کہ آپ کچھ دن پہلے میں نے بتایا تھا کہ ہماری مائنورٹی منسٹری کے 30 کروڑ پہ انہوں نے جو ہے ان چیزوں کو دے دیے. اب میں ایک ٹاپک سے ہٹ کے میں دوسرے ٹاپک, یہ غلط ہوا, یہ تو کہہ دیں سر, آپ کہہ رہے ہیں صحیح بات کرتے ہیں, غلط ہوا, ان کو جلسہ کیوں کرنے دیا؟ دیکھیے میں صحیح ہوا یا غلط ہوا ہے؟ میں کہتا ہوں اگر کوئی پرمیشن لیتا ہے, اگر ایک ہی بات ہے, ان پہ بھی لگی ہے ان پہ بھی لگی ہے. انتشار اگر کوئی پھیلائے گا, اگر اس طریقے سے جو یہ خون ریزی چاہتے ہیں, گورنمنٹ کا کام ہے اس خون ریزی کو روکنا, گورنمنٹ کا کام ہے کہ گورنمنٹ کا کام ہے پریونٹیو میئرز لینا, اور پریونٹیو میئرز لیتے ہوئے پریونٹیو میجر صرف پی ٹی آئی کے لیتے ہوئے لازمی ہے پولیس مگر آپ یہ پولیس آفیسر کی بھی آپ نے انسلٹ جو دیکھی, آپ نے دیکھے نا ایک ڈریس کے اندر پولیس کے اندر اگر کوئی ڈیوٹی کر رہا ہے, آپ کم سے کم لیڈر بھی. اینڈ ویلکم بیک. قاضی شفیق, سب سے پہلے تو آج جو شیخ رشید صاحب نے کہا تو لگ رہا ہے کہ آپ نہیں آئیں گے, اب ڈاکٹر طاہر القادری تو نہیں آئیں گے, لیکن آپ کی جماعت شامل ہوگی 2 نومبر کو. نہیں, اس میں کوئی ابھی یہ فائنل نہیں ہے. ڈیفینیٹلی پہلے بھی ڈاکٹر صاحب نے تو نہیں آنا تھا, لیکن حالات واقعات کے مطابق انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں سچویشن کو دیکھ رہا ہوں, ہر چیز میرے سامنے ہے, اور اگر سچویشن اس طرح کی بنتی ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے. آج آپ کی لیڈرشپ بڑا کیٹیگوریکلی کہی تھی کہ ہم نہیں ڈرتے گرفتاریوں سے, ہم نکلیں گے باہر. کس حد تک سپورٹ دیں گے آپ دونوں؟ ڈیفینیٹلی جی, ہر حد تک سپورٹ دیں گے. یہ ایک کوئی ان کا ذاتی ایشو نہیں ہے, یہ پوری قوم کا مسئلہ ہے, کرپشن کا معاملہ ہے. اس ملک غریب لوٹی پوٹی مقروض قوم کا اربوں روپیہ لے کے بیرونی ملک ٹرانسفر کیا گیا ہے, تو آخر اس کا حساب تو دینا ہے. لیکن اس سے ساتھ میں جو ایک اور بات کرنا چاہوں گا, جو آج جس ٹاپک پہ بھی ان سے بھی آپ بات کر رہے تھے خواتین کے حوالے سے, دیکھیں ایکچولی جس ملک کے اندر جزا اور سزا کا نظام نہیں ہوتا نا, وہاں پر اس طرح کے ظلم ہوتے رہتے ہیں. 2 سال پہلے آپ کو یاد ہوگا ماڈل ٹاؤن کے اندر بھی 2 پریگننٹ خواتین کو منہ میں گولیاں ماری گئی تھی, 2-3 فٹ کے فاصلے سے گولیاں ماری گئی تھی. آج تک ان کا انصاف تو کسی کو نہیں ملا. آج تک ایک ذمہ دار پولیس آفیسر کو گرفتار نہیں کیا گیا, بلکہ ان میں سے جو مین کردار تھے پولیس آفیسرز تھے ان کو ریوارڈز دیے گئے, ان کو بیرون ملک سیٹل کیا گیا, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا. لیڈر بھی تو بیرون ملک, ہمارے لیڈر کے بیرون ملک ہونے یا نہ ہونے سے کیا ہے فریا, آپ کا سسٹم کہاں ہے, میں لوں گا حساب, آپ کے سسٹم کہاں ہے, آپ کے ادارے کہاں ہیں, آپ کی عدالتیں کہاں ہیں؟ کیا جو لیڈر ملک کے اندر ہوگا لڑے گا اس سے اسی کو انصاف ملے گا, جو نہیں ہوگا اس کو نہیں ملے گا. یہاں پہ پولیس ملک کے اندر ایک سسٹم بھی ہوتا ہے نا, یہ ہے کہ پہلے ان کی طرف سے پہل ہوئی ہے, انہوں نے انتشار پھیلایا ہے, پولیس اہلکار یہ کہہ رہی ہے. دیکھیے میں یہی گزارش کر رہا ہوں نا, وہ بھی تو کسی کی بیٹیاں تھی نا, کسی کی ماں تھی, ان کی بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں آج وہ رو رہے ہیں, وہ بھی انصاف مانگ رہے ہیں, ان کو تو انصاف نہیں دے گا. جب آپ پولیس کو ریوارڈز دیں گی, اس کو آپ ویل ڈن کہیں گے, تو پولیس تو پھر یہ کرے گی. پنجاب پولیس کا حال تو سب کے سامنے ہے. تو اس لیے جزا اور سزا کا نظام ہونا ضروری ہے, سسٹم ہونا ضروری ہے. ہم ایک اسٹیٹ میں رہتے ہیں, ریاست میں رہتے ہیں, ہم کوئی جنگل میں نہیں رہتے. ہم ایک نظام ہے, آپ کی عدالتیں, آپ کا سسٹم ہے, کیوں نہیں دیتے انصاف؟ جب کل پولیس اہلکار نے, جب ہم میرے ساتھ اور مجھ سمیت جو دیگر ہماری جو خواتین ہیں ان کے ساتھ جب بدتمیزی کی, بالکل قاضی صاحب میرے جو آنکھوں کے سامنے نا, وہی جو یلو ڈریس میں وہ جو خاتون تھی جن کی منہ کے اندر گولیاں ماری گئی, میری آنکھوں کے سامنے وہی ایک امیج آئی تھی کہ یہ ان کو ابھی تک انصاف نہیں ملا. ان کے جی اب جب ہم ماڈل ٹاؤن آنے کی بات کرنے کے جی وہ انہوں نے آپ کا نظام سلطنت رک جاتا کہ اتنا بڑا ظلم عام تھی. کل ہم بالکل پرامن تھے, میں تھی, مجھ سمیت بالکل باقی ہماری اسٹوڈنٹ لیڈرز بھی تھیں, اور بڑی پڑھی لکھی خواتین تھی وہاں پر. ہم کون سے تھریٹ ٹو ڈیموکریسی تھی وہاں پر؟ لیٹس گو ٹو شوکت بسر صاحب, بڑی خاموشی سے بڑی دیر سے بات سن رہے ہیں. تھینک یو سر فار بینگ سو پیشنٹ. شوکت بسر صاحب, اب یہ کل کا معاملہ تو ہو گیا, جو آج ہوا وہ بھی ہو گیا, اصل خدشہ 2 نومبر کا ہے. حکومت پوری تیاری کے ساتھ موجود ہے, کیا انتشار ہو سکتا ہے, آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ وہ کہتے ہیں نا ریاست ہوگی ماں کے جیسی, ہر شہری کو انصاف ملے گا. لیکن یقین مانیے آج میں ایک سیاسی کارکن ہونے کے ناطے میاں صاحبان کی غنڈہ گردی کی وجہ سے
रियासती दहशत गर्दी की वजह से मेरा तो सर शर्म से झुक गया है। हम कहते हैं कि जी जमहूरियत जमहूरियत जमहूरियत, ये जमहूरियत होती है जो मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ ने गुल्लू भट्ट स्टाइल अपनाया हुआ है। इस तरह तो हिटलर के दौर में भी नहीं हुआ। आप ज़िया-उल-हक का दौर अगर फुटेज निकालें या परवेज़ मुशर्रफ की फुटेज निकालें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा ये जो मियाँ नवाज शरीफ जो पैरोकार हैं ज़िया-उल-हक के, ये बिल्कुल उसी डगर पे चल रहे हैं। और ये मियाँ साहबान का माइंड सेट है। आपको या अगर फुटेज निकाल लें आप कि मियाँ नवाज शरीफ ज़िया-उल-हक की कब्र पर खड़े होकर उन्होंने कहा था कि ज़िया-उल-हक साहब आप परेशान ना हो, मैं आपका मिशन आगे बढ़ाऊंगा और मैं मिशन की तकमील करूंगा। आज जिस तरह से हमारे सियासी कारकुनों को देखें ना, सियासी कारकुन किसी भी जमात के हों, सबसे पहले जब इन पर डंडा चला तो बिलावल साहब का बयान आया कि फिल फौर ये तशद्दुद रोका जाए और जो कारकुनान गिरफ्तार हैं उनको रहा किया जाए। लेकिन मियाँ साहब की जो गुंडागर्दी जो है मैं इंतहा को पहुँच रही है और उसकी वजह से